Ich habe mich dazu entschlossen, in Solidarität mit euch diesen Pass so zu zerreißen, wie die israelische Armee das palästinensische Land und Volk zerreißt. Palestine! Free, free Palestine! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! Assalamualaikum, hello everyone and welcome to my YouTube channel। 7 अक्टूबर के बाद इसराइल फ़लस्तीन की वॉर ने बज़ाहिर तौर पर जिस तरह इसराइल अपनी कामयाबियों के झंडे गाड़ कर अलग ऐलान कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ हम सब जानते हैं कि प्रैक्टिकली देखा जाए तो इसराइल इस वक्त बैंकरप्ट होने के बराबर है। और वो तमाम यूरोपीय ममालिक जो इसराइल का साथ दे रहे हैं, तकरीबन उनके भी पॉइंट्स में उनके लॉसेस शो हो रहे हैं। पूरी आलमी दुनिया की ताकतों ने जोड़ कर पूरी कोशिश की कि किसी भी तरह से हमास को या फ़लस्तीन को उनके इलाकों से निकाल दिया जाए, लेकिन वो भी अल्लाह की मदद से डटे हुए हैं। आपने ये भी देखा होगा कि यमन जो एक छोटा सा इस्लामी ममालिक है और उसके वो माशी तौर पर भी इतना कोई खुशहाल नहीं है, लेकिन उनके एक स्टेप ने यानी उनके जो कार्गो बहरी जहाज़ें थे जो यूरोप से जिनका ताल्लुक था, जो इज़राइल के थ्रू या उनके चैनल के थ्रू वहाँ से उनका एक रास्ता था, उसको उन्होंने डेड लॉक कर दिया है, जिसकी वजह से उनको बिलियंस में नुकसान हो रहे हैं। अब जाहिर सी बात है, जब एक इंसान का नुकसान में नुकसान हो रहा होता है तो एक वक्त आता है कि वो बुखला जाता है। उसे ये समझ नहीं आती कि सोशल मीडिया के थ्रू इस वक्त जो फ़लस्तीन के हक़ में एक राय आमा बन चुकी है और जिसको ना सिर्फ मुस्लिम्स बल्कि नॉन मुस्लिम्स भी उसको सपोर्ट भी कर रहे हैं, उसको सेकेंड भी कर रहे हैं। कल ही BBC न्यूज़ की एक रिपोर्ट जारी हुई है जर्मनी के हवाले से कि जर्मनी के वज़ीर दाखिला का एक बयान सामने आया है और उनका कहना ये है कि इज़राइल का वजूद जर्मनी के वजूद की वजह से है। और उसके साथ साथ वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हिटलर ने और जो नाजी जो उस वक्त की हुकूमत थी, उन्होंने जिस तरह 60 लाख यहूदियों को कत्लेआम किया था, तो उसको वो एक्सेप्ट करते हुए उनका कहना ये है कि अब वक्त का तकाजा है कि यहूद दुश्मनी ख़त्म की जाए और इज़राइल को तस्लीम किया जाए। उसके लिए उन्होंने जो स्टेप लिया है वो बेसिकली अगर मुझसे पूछा जाए तो एक तरह से ब्लैक मेलिंग है। अगर जर्मनी का ये ब्लैक मेलिंग का ये एक हरबा अगर कामयाब हो जाता है तो उसकी देखा देखी ऑब्वियसली दूसरे भी जो ममालिक हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे ओवरसीज़ लोग हैं, जैसे पाकिस्तान को ही ले लें, हमारे मुल्क में हालात इतने एक आम आदमी के लिए मुश्किल हो जाते हैं, इस तरह और भी दुनिया के ममालिक हैं कि वो मूव कर जाते हैं और यूरोप में स्पेशल अमेरिका में, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया इनकी सिटीज़नशिप हासिल करने में वो अपना असासा तक बेच देते हैं और सिर्फ इसलिए कि उनके अपने मुल्क में उनकी ज़िंदगी इतनी मुश्किल हो जाती है कि वो मूव कर जाते हैं। जर्मनी का ये ब्लैक मेलिंग का स्टेप जो मुसलमानों के लिए है और दूसरे भी ऐसे नॉन मुस्लिम्स हैं जो फ़लस्तीन के हक़ में हैं, उनके ऊपर इस्तेमाल किया जा रहा है और उनसे कहा जा रहा है कि अगर आपने जर्मनी की सिटीज़नशिप लेनी है तो आपने हल्फिया बयान देना है कि आप इज़राइल को तस्लीम करते हैं और इज़राइल के जो जायज़ हुकूक हैं जो उसको मिलने चाहिए, आप उसको भी सेकेंड करते हैं। में सबसे ज़्यादा जर्मनी में ही मुस्लिम और अरब मुस्लिम की तादाद है
اور اس کی اگر آپ اپروکس پرسنٹیج نکالیں تو 6.6 اس کی پرسنٹیج بنتی ہے، جس میں سے 55 لاکھ عرب اور دیگر جو اسلامی ممالک ہیں اس کے باشندے ہیں، اور جبکہ 25 لاکھ ترکی ہے۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اگر آپ ترکی کا نقشہ دیکھیں تو اس کا ایک حصہ مڈل ایسٹ سے مطلب جڑتا ہے اور اس کا دوسرا حصہ یورپ سے جڑتا ہے، مطلب ترکی جو ہے وہ یورپ میں بھی ایگزسٹ کرتا ہے اور یہاں آپ کا مڈل ایسٹ میں بھی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس حربے کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے سالوں میں اسپین میں اسکارف پر بڑی سخت پابندی لگ گئی تھی، اور مسلم خواتین کے لیے اور اب مسلم خواتین کے لیے پابندی تھی کہ وہ اسکارف نہیں پہنیں گے۔ بالکل اسی طرح اس وقت جرمنی کے اسکول میں فلسطینیوں اور ان کی تاریخ کو لے کر بات کرنے پر اور ان کا اسکارف پہننے پر پابندی عائد ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ مسلم کمیونٹی میں، مسلم برادری میں ایک تنازع پایا جاتا ہے، ایک ریئیکشن آ رہا ہے، احتجاج ہو رہے ہیں، اور ان احتجاجوں پر بھی بری طرح سے پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں اور انفیکٹ اریسٹ بھی کیے جا رہے ہیں۔ اس احتجاج میں ایک خاتون کا کہنا ہے کہ وہ جرمن نژاد فلسطینی ہے، اور ان کے بچوں کا کہنا ہے کہ جب وہ اسکول میں ہسٹری وغیرہ پڑھاتے ہیں تو جو فلسطین کی اپنی ایک ہسٹری ہے، جو اس کی ریالٹی ہے 1948 کے بعد جو فلسطین کے ساتھ ہوا ہے، وہ توڑ موڑ کر بیان کیا جا رہا ہے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تاریخ کو پلٹ کر بیان کیا جا رہا ہے، اور ان کے بچوں کو یہ نہیں بتایا جا رہا کہ کس طرح 1948 میں جرمنی سے اور پورے یورپ سے 20 لاکھ یہودی وہاں جاتے ہیں برٹش کے کہنے پر، اور ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی ریاست بنائیں، اپنی زمین پر جائیں، اور پھر کس طرح جنگیں ہوئی ہیں فلسطین اور اسرائیل کو لے کر، اور کس طرح اسرائیل اپنا گریٹر اسرائیل کے جو ان کی پلاننگ ہے اس پر انہوں نے فلسطین کے علاقوں پر قبضہ کیا گیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو وہ تاریخ پتہ ہے جو ان کے نانا نانی یا دادا دادی سے ان کو ملی ہے یا پھر ہم بتاتے ہیں، لیکن وہ اپنی اس تاریخ کو ڈسکس نہیں کر سکتے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ بہت ڈر کے رہتے ہیں کہ اگر اسکول میں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں اگر ہمارے بچوں نے اس پر بات کی، تو آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر پیرنٹس کو لے کر بڑے سخت رول ہے اپنے بچوں کو لے کر، تو پیرنٹس کو پولیس کال کرتی ہے اور ان کی باقاعدہ ڈکٹیشن ہوتی ہے۔ ایک جرنلسٹ کا کہنا یہ ہے اسی احتجاج میں، مطلب یہ میں BBC نیوز کی رپورٹ آپ کے ساتھ پیش کر رہی ہوں، کہ اس کا کہنا ہے کہ وہ صحافی ہے لیکن وہ جس آرگنائزیشن میں کام کر رہے ہیں وہ پرو اسرائیل ہے۔ تو ایک صحافی کا کام ہوتا ہے کہ جو سچ ہے وہ بیان کرے، لیکن وہ بیان نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر انہوں نے پرو فلسطین میں اگر کوئی آرٹیکل لکھ دیا یا کوئی جرنلزم کر لی یا کوئی نیوز بریک کر دی، تو اس پر بہت بڑا سوال پیدا ہو سکتا ہے، مے بی اس پر بہت زیادہ پابندیاں بھی عائد ہو سکتی ہیں اور مے بی پینلٹی بھی ہو سکتی ہیں۔ تو یہ کچھ اس طرح کا ماحول ہے جو اس جرمنی کے وزارت داخلہ کا کہنا یہ ہے کہ اسرائیل ریاست کا وجود جرمن ریاست کے وجود کی وجہ ہے، اور اس لیے شہریت حاصل کرنے والوں کو تحریری طور پر اس کے وجود کو تسلیم کرنا ہوگا، سارٹ آف حلف۔ جرمن ریاست کی حکومت کا کہنا ہے کہ یہ پابندیاں عوامی بے چینی کو روکنے اور یہود دشمنی سے نمٹنے کے لیے لگائی جا رہی ہے۔ یہ یہود دشمنی سے نمٹنے کے لیے نہیں لگائی جا سکتی، کیونکہ ہمیں تو مسلمانوں کو تو ہمیں اپنی ایک تاریخ پتہ ہے جو پیغمبر سے چلی آ رہی ہے، اور پریڈکشنز کو لے کر اور جو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا کر گئے ہیں، تو اس کی وجہ سے اندر سے جو ایک یہود اور مسلم ایک نہیں ہو سکتے۔ یہود و نصارہ اس وقت مل چکے ہیں، اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ یہودیوں کی، جیوز کی اپنی ایک بہت بڑی دنیا پر مونوپلی قائم ہے، اس سے آپ نکل نہیں سکتے۔ اکانومی کو لے کر، ہر چیز کو لے کر جو جیوز مطلب جتنے بھی انویسٹمنٹ یا جتنے بھی بڑی انویسٹمنٹ کمپنیز ہیں ان کے ٹاپ جو لسٹ میں آتے ہیں وہ جیوز ہیں، اور اس طرح یورپ بھی ان کے آگے بے حال ہے، امریکہ بھی، کینیڈا بھی، آسٹریلیا بھی، یو نیمڈ اٹ اینڈ دے ہولڈ یو۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں بہت تیزی سے
बहुत तेज़ी से ऐसा लग रहा है कि यूनाइटेड नेशन अब फेल हो रहा है, और 7 अक्टूबर के बाद तो बिल्कुल ही एग्जिस्ट नहीं करता कि जिनके पास वीटो पावर है, जिनके वीटो पर फैसले लिए जाते हैं, वो सब के सब इजराइल के आगे झुके हुए हैं। एक शर्त ये लागू होती है कि जो जर्मन पार्लियामेंट में ज़ेर गौर भी है और जो मंजूरी पर मुल्क भर पर भी लागू हो सकती है, यानी 16 स्टेट्स का अपना एक डिसीजन होगा और मेजॉरिटी विंस, और ओबियसली 16 स्टेट्स को कोई ऑब्जेक्शन इसमें नहीं है। अच्छा, होलोकॉस्ट और दूसरी आलमी जंग के दौरान जो हिटलर ने 60 लाख यहूदियों का कत्ल किया था, इसलिए अब जर्मन रियासत ये शो कर रही है, हालांकि हिटलर उनका लीडर था, हिटलर ने उनको एक तरह से मतलब विक्ट्रीज दी थी, बट एंड में उसका जवाल हो गया। अच्छा, ये भी एक जुल्म था, और एक इंसान होने के नाते हम मानते हैं कि ये भी एक जुल्म था जो हिटलर ने किया, मतलब 60 लाख अफराद को का कत्ल, और वो भी बहुत बेदर्दी से, तो उसको ज्यूस तो कभी नहीं भूल सकते। एक तरह से आप ये भी देखें कि इजराइल किस तरह जर्मनी पर हावी हो गया, कि जिस जर्मनी में उसका कत्ले आम हुआ था, आज उसने उसी जर्मनी को अपने पैरों के नीचे ले आया, और ये जर्मनी का ये ऐलान भी ये मतलब एक वाज़े तौर पर एक पिक्चर क्लियर करता है कि आप इजराइल पर डिपेंड करते हैं। इसके अलावा 7 अक्टूबर के बाद जर्मनी के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने तो अलग ऐलान पार्लियामेंट में एक्सेप्ट कर लिया था कि कुछ भी हो जाए हम इजराइल के साथ हैं। ये ब्लैकमेलिंग आगे भी जा सकती है, ये ब्लैकमेलिंग दूसरी रियासतें भी इस टूल को आजमा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि जिस तरह के प्रोटेस्ट हो रहे हैं, जिस तरह की एक अवाम का एक रिएक्शन आ रहा है उनके अपने ममालिक में जिसमें नॉन मुस्लिम्स भी शामिल हैं, तो उस आवाज़ को दबाने के लिए ये एक तरह से एक हम ये कह सकते हैं ट्रम्प कार्ड फेंका गया है, और जिसको सभी यूज़ करेंगे और अवेल करेंगे।